दोस्तों बरदर अस्सलाम वालेकुम मास्टर आगा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स शुमारा खुश आमदीद मुगम और इमरोज़ मा अमदोम द जकार्ता की गुफ्तम बरे दोस्ता कैसा है एक वीडियो जकार्ता में तैयार करूँ कि हज़ार चाहे रजोर कदम तकरीबन और जकार्ता फरमाइश बुत की वीडियो जकार्ता में जोड़ करूँ दिगा यानी चीज़ें जकार्ता है दोस्ता यानी तंदूर वग़ैरह ठीक है जी। और तकरीबन ये अजना में गुलजारी टाउन कैसा ना मशहूर बुक और आली कैसा अजना में जकार्ता मशहूर है ये चाय कैसा अजना में जकार्ता और इन जी हर चीज़ मिलाओ मुझे दुकाना वगैरह यानी मावलना गली जकार्ता है दोस्तों। और 50 फुट शुरू शुदा बुत ई जाए सौदाइशी ज़मीना फुट 50 रुपया और आली कारोबार नहीं है देख जमा दा 2000 हम रसीदा बुत और तकरीबन 6-7 ज़्यादा खाना दा इंजी अस्ता यानी दुमना गली जकार्ता है दोस्तों। एनिम रेडी सब्जी एनिम जवाना यजिंजी चला वाली साथी जोरसिन शुमो ठीक ठाक सिन शुमो तोरे साथी चीज कारिन शुमो मोहम्मद तरमदे दे बुर्श दे मिन स्टेक लाज खो ये रेडी है इसकी रेडी दुकान वाला खो जो दुकान वाला है शुमो मिन जी भंडार दिन हां दिगा मिस्टर खाना है दिगा चले को कार मार साथी एगो बेकारी चल यार कार मन है कार की फारिफ से मिन जी मैं अल चीज कारिन शुमो कार मतलब इंटर कौन कोला दिगा इसको कि मैं मिल दे मिस्टर कौन कोला बिल्डिंग कारी दिगा बिल्डिंग कारी मोर माय दिगा मिस्टर खाना है ई ठिकाना है यार हो कोई रोज पण शुभ्र दिगा छुट्टी है सिन शुमो हां हो हो ठीक है बिसार जोर बाश सलामत जोर बाश अस्सलाम वालेकुम राय एक गली तरफ शेला बुरबुशा और या गिनी रास्ता दोस्ता दिगा ये राह तरफ ही इमाम बारा मोरा या गमेनी गली जकार्ता और इन्हीं खानाइशी इंजी 6-7 ज़्यादा खाना आज़रगोस्ता और देवुदिगा साइड ची कैसा बलोचा मिशना यानी यक गली इंजी और दोस्तों ये इमाम बारगाह रसूल अकरम ठीक है जी जकार्ता में इमाम बारगाह रसूल अकरम और अंदर से भी आपको दिखाऊंगा कि इमाम बारगाह ये अलम लगा हुआ है और ये इमाम बारगाह अंदर से नमाज़ पढ़ने की जगह बंद कुछ आती तो इस बच्चे ने जो ना चाबी इसके पास थी इसने ताला खोला इमाम बारगाह का और इन्हीं İmam Bari Şii'di gayiniz İmam Bari inal ter şudum tarafı
دیگه بالنا گلی ایزی از گلی امام باره اینم یک گلی ایزی که از امام باره تیر شدم دست راست اینی گلی اینم یک گلی جاکارتا और इन्हीं में गलीशी कोर गलिया यानी खाना रुई दुरी और उन तरफा कैसा ही मनवर कॉलोनी है दोस्ता वो तरफ ही शेला منور کالنی گفتم میشه و اون جیا گولی هم کارش شروعه روی دوری هم یک گوداری است و اینی از طرفی تا بالمورم درویم گلی جاکارتا है और ये नीम कैसा वो तरफा वो इलाका ही बलोचा है खाना ही बलोचा है वो तरफ دوستا اینجی در جاکارتا یک برار که نام اینجی ملاو شد مرمو زیگنا پرسانی که ایگنار اینجی چند سال مشد دمنه جاکارتا اور زمین فوٹی چند بود کی اوٹے ما که ایگنا جای جور کده السلام علیکم سلام علیکم برار خوبی جان جور خیریت بخیر شکر شما خوب هستین شکر فضل خدا نام شما سر جی علی شیر علی شیر برار چند سال مشد در جاکارتا شما ما از سال 2007 همی علاقه 2007 فوٹی چند گرفته بودین شما فوری 170 روپیه ما زمین خریدم می علاقه خب از او پیش خبر هستین که چند سودا شده ای؟ از او پیش پایین چند نزدیک شیلا که بودک در 110 روپیه 80 روپیه 90 روپیه هم تا 90 روپیه ما خبر دارم نزدیک 90 روپیه آره ما که خبر هستم 50 روپیه استارت شده بود شاید که از 50 روپیه استارت شد دست دوم دست سوم 90 روپیه 90 روپیه رسید بس شما 170 روپیه ما گرفتید 170 روپیه گرفتم خب زمین چند خانه باشه اینجی اینجا حدوداً 200 خانه شاید که بالاتر بشه دمی طرف ازرا و اونو طرف بس زیاد میشه قد اون طرف زیاد میشه قد مومن آباد قد زیاد میشه نه این خود جاکارتا خلاق مومن آباد علاقه نه این طرف جاکارتا 220 خانه می چیزا میشه دو نیم صد خانه است آره چطوره اینجی ماحول چطور است ایگو دوزی و غیره که است نه ایگو جرایم نه فضل خدا ما یعنی 20 چند سال میشه نه 12 سال میشه 12 سال زیاد میشه 18 سال میشه 18 سال میشه 18 سال ما چیزی که ندیدم خامخا اوتر یک چپلی دوز و کلاوش دوز پیدا میشه در علاقه ولی دوز کلان نداره فضل خدا اینجی دبال که است که علاقه غیر قوم است بالکل گاهی گو ایتر فتنه فساد خو نشته اینجی نشته ما اوتر نشیندم ما زمان دهشتگردی اگه شده دیگه وقت نشته دیگه وقت نیه فضل خدا موتورسایکل دوزی و غیره ای چیزا نه در علاقه از ما که نشته خب اوتر خامخا کم پیش گفتم که چپلاق دوز است ولی کلان دوز نیه کلان دوز نیه نه بسیار خوب اور مردم اینجی چیز کاربار نه زیادتر که ده اینجی مردم میشنه مردم هم میتونه هر کاری که بگی داره خب هر کاری که بگی داره از هر طریق کاربار داره موتورسایکل سازی مثلا تندور مثلا دیگه کارهای مختلف داره خامخا داره همین چیز صحیح خود شما چیز کارین صاحب خود تندور والای شما تندور والا کیس به اصلی تندور والای صحیح جور باشین صاحب تشکر مهربانی خوش باشین صاحب بسیار مهربانی خداحافظ دوستا که دزمو اینجی که سنا یک دکاندار هم هستن که نه خانهشی هم اینجا است
अजिगना पुरसानिम किगना चंद साल द इंजी मिशना और इस ज़मीना कैसे द शुरू द चंद सौदा शुदा बुद इगना द चंद खरीदा बुद मा खो अंदाजे मसा कि ता दया दजमा सा 50 रुपए के सने ये स्टार्ट शुदा बुद लेकिन अजिगना पुरसानिम की इंजी सहूलत चीज़ ऐसा गैस बिजली आव वगैरह और ज़मीन के आल दे छी साहब अस्सलाम वालेकुम साहब शाला साहब खूब हसन नाम शुमो साहब मूसा साहब मूसा साहब चंद साल द इंजी मिशन शुमो من سال 26 سال میشه 26 साल और उठे मक शुमो इंजी ज़मीन गिरफ्तिन फुटी चंद बुत 150 रुपया हो शुमो ठीक है और सहूलत चीज़ ही असद हमने जी जकार्ता के सकीर जकार्ता मुगा और गैस बिजली आओ अस्ता की नियत हमने जी इलाका بجان سهولت گیس کنیه खो اولیش تر گیس داشت که هیچ کجا نداشت खो اینج گیس بود सही استه جمعیت هم زیاد شد सही ناری هم زیاد شد بلوچ هم زیاد شد دو سایت و علاقه खो این علاقه هم شلوغ شد खो از گیس گم شد गैस गुम शुद گیس نیه آری- نمی روزا کستم و چوب درم شغال درم खो بوتانم پور منیم जी برادر جان بیلم میدیم اینال بیل خانه خود از ما 7000 روپیه هم ده खो 1 روپیه ما گیس از ایجاد نداریم نیست सही در کل نیست این گیس खो بله मतलब ये در मैं نابور کدیم हाँ شاوا رفتیم شیشتیم نمی باری شاوانمون آتش بازی ها که بودم هم در نیرس موت بلی زمینه حسین सही در مینا بودن از جور شد از ما جور نشده सही بالکل جور نشده مادن چکینم که سیلم کردن دیگه जी هنوز اولش معلوم نیست आवाज से मालूम नहीं है गैस नहीं है بالکل نه मतलब ये मीटराई गैस कैसे ये फालतू लगी था फालतू है فالتو یا بالکل कुछ रम किन गैस कंपनी वाला की बे मीटराई खुद बिकन बुबरिंदी का कारज बुनी है میشه خزونی مو پیسه خریده पैसा खरीद हो از او کی است सही तो आफ्ता आफ्ता 1000 रुपया پیسه خریده हाँ گیس خرم ده پیسه خریده صحیح. وطن مربوط از اون است आफ्ता आफ्ता 1000 रुपया बिल गैस हम रही मना निकला بالکل हाँ نه از 20 شروع از کمترین چه آفته जी तो दोस्तों आपने सुना कि थोड़ा उर्दू में भी बताऊं मैं आप लोगों को कि यहाँ पर गैस के मीटर तो लगे हुए हैं शुरू में गैस थी लेकिन अब गैस नहीं है और उसके बावजूद 7,000 8,000 10,000 का बिल लोगों पर आता है तो गैस कंपनी को भी थोड़ा ख्याल करना चाहिए कि जब आप गैस नहीं देते हो तो आप बिल क्यों बेचते हो थोड़ा शर्म का मकाम है हर उस महकमे के लिए जो पैसे तो लेता है और बिल भेजता है लेकिन सहूलत नहीं देता है सहूलत गैस नहीं है। बिल्कुल नहीं है सहूलत नहीं है बहुत शुक्रिया आपका जनाब बहुत शुक्रिया और एनिम दोसा तरफ ही बालना रोड है जी जकार्ता अगर किस्से माजिर बालम शुद इंजी एक फुटम ज़मीन के सना नमुमंद बिसार द तेज़ी के सना कारोबार शुरू बुत और आली के सना कारोबार बिल्कुल ख़त्म शुदा मैंने हज़ार टाउन के सा इनिम सगाई जकार्ता अगर जरदाई नाल का दजमा मुबुत इगना तमाम के सना कदी जरदाई काती काती राम रफ्त इनिम दोस्ता सेलकिन की इंजी किश्तकारी मस्ता दोस्ता इंजी एक पार्को वाला खिलाड़ी के साम इंजी मौजूद अस्ता दिगा शुमर निशो में तुम किगना शिरंगा के सना जंप मिजलन और रेडी बरार
दोस्ता इन्हीं तरफ ही बाल मामादुम और इन्हीं कैसा मस्जिदी गैर कौमा आस्ता बलूचा ठीक है जी और इन्हीं जी कैसा रुदरी एक चंद खानाई आजरगो इंजी मस्ता कि शुमार नशोम तुम दरो दिगा जी पेश कैसा सीधा तमाम इलाके बलूचा आस्ता और इन्हीं मस्जिद सुगना आस्ता और इन्हीं दोस्ता मा शुमारा बगैर पासपोर्ट बगैर वीज़ा बगैर टिकट मा शुमारा इमरोज़ जकार्ता उर्दम जकार्ता निशोत दम दोस्ता वीडियो रमी जी ख़त्म मुनम उम्मीद दुम कि खुश मुमदा बाशा यानी व्लॉग की जकार्ता और चैनल रा सब्सक्राइब अगर ना करें सब्सक्राइब करें वीडियो रा लाइक करें और ऑल सब्सक्राइब करें ताकि यार वीडियो में तो पेश शुमो बाया ठीक है जी सर मेहरबानी शुमो खाना बात की सपोर्ट नहीं बरार खुरा शोर बाशिन सलामत बाशिन दार कुंजी दुनिया के हस्तिन खुदा शुमो तो तमाम रनिका कर दोस्तों